हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो। उम्मीद है आप सब फिट एंड फाइन होगी और फिट एंड फाइन रहना भी चाहिए। आज सर्दियां तो आ गई हैं, माशाल्लाह से गर्मी चली गई है। अब सर्दी में देखिए क्या कपड़े पहनते हैं, क्या स्वेटर लेते हैं। आज बस आप लोगों के साथ मैं आज फिर आ गई हूँ एक नई वीडियो के साथ। जैसा कि आप सबको पता है कि मैं रोज़ाना अपडेट करती हूँ, अपनी न्यू वीडियो मेरी रोज़ आती है। बस फिर चलिए देखते हैं आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। देखिएगा, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। ठीक है, देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फासला बढ़ते हैं तो गलत फहमियाँ भी बढ़ जाती हैं, फिर वो भी सुनाई देता है जो कहा भी नहीं। थी खामोश फितरत हमारी जो कुछ बरसों निभा गए। थी खामोश फितरत हमारी जो कुछ बरसों निभा गए। हमारे मुंह में जवाब होते तो सोचो कितने फसाद होते। हम अच्छे थे पर सदा उनकी नज़र में बुरे रहे। हम अच्छे थे पर सदा उनकी नज़र में बुरे रहे। हम सच बोलते तो सोचो कितने फसाद होते। अपने अंदर परिंदों की तरह आजिज़ी पैदा करो, जो आसमान की बुलंदियों को छूकर भी गर्दन झुका कर रखता है। और बेशक आजिज़ी अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। तजुर्बा इल्म को निखारता है और गलत असलाह का बेहतरीन ज़रिया है। किसी के अच्छे अखलाक को उसकी कमज़ोरी मत समझो। पहले खून के रिश्ते होते थे, अब रिश्तों का खून होता है। जिन लोगों की मोहब्बत में हम अल्लाह को नाराज़ करते हैं, अक्सर वही लोग हमें ज़लील व ख्वार करते हैं। तुम क्यों बेवजह खुद को उदास करते हो? क्या तुम्हें भरोसा नहीं है रब कायनात पर? आँख दुनिया की हर एक चीज़ देखती है, मगर जब आपके आँख के अंदर कोई चीज़ चला जाए तो आप उसे नहीं देख पाएंगे। बिल्कुल उसी तरह इंसान दूसरों की ऐब तो देख लेता है पर अपने ऐब नज़र नहीं आते। दूसरों को झूठा, घटिया और नीच साबित करने से आज तक कोई अजीम नहीं बन सका। किसी को पर्दा रखने में ही अजमत और बड़ाई है। जिनकी तरबियत में कमी रह जाती है, फिर सारी उम्र लोगों पर तोहमत, किरदारकशी, तानाजनी, तासुब फैलाने और सुकून बर्बाद करने में पेश पेश होते हैं। सबसे घटिया इंसान वो है जिनका तुमसे दिल भर जाए तो तुम्हारी खूबियों से नफ़ी करे, तुम्हारा राज फाश करे, तुम्हारे अच्छे पर बर्ताव का इनकार कर बैठे और वो बात तुम में नहीं वो तुम्हारे बारे में कहे। रिश्ता कोई भी हो बेकार है। रिश्ता कोई भी हो बेकार है जब तक इज्जत और एतबार ना हो। जिनकी नज़रों में हम नहीं अच्छे, कुछ तो वो लोग भी बुरे होंगे। जब किसी ताकतवर को उसके जुर्म की सज़ा नहीं दी जाती तो सज़ा पूरे समाज पर तकसीम हो जाती है। वक्त एक सा नहीं रहता, वो खुद भी एक दिन रोते हैं जो दूसरों को रुलाते हैं। वो आपकी कीमत कभी नहीं समझेंगे जिनके लिए आप हर वक्त मुयस्सर हो।
کسی دوسرے کے لیے سکھ ڈھونڈنے والی کی ذات پر سکھ آسمان سے آتے ہیں۔ زمانہ بھی عجیب ہے، ناکام لوگوں کا مذاق اڑاتا ہے اور کامیاب لوگوں سے جلتا ہے۔ اکیلے ہی لڑنی پڑتی ہے زندگی کی لڑائی، لوگ صرف تسلی دیتے ہیں، ساتھ نہیں۔ کچھ لوگ ساری زندگی صحیح چیزیں چنتے چنتے بس ایک بار غلط چیز کا انتخاب کر بیٹھتے ہیں اور وہ غلطی پوری زندگی کا روگ بن جاتی ہے۔ فرش والوں کی نہیں چلتی جب فیصلے عرش سے آتے ہیں۔ ہمارے فیصلوں سے اوپر بھی ایک اور فیصلہ ہوتا ہے، وہ اللہ پاک کا فیصلہ ہوتا ہے۔ آئینہ جب اٹھایا کرو، پہلے خود دیکھا کرو اور پھر دوسروں کو دکھایا کرو۔ انسان تب سمجھدار نہیں ہوتا جب وہ بڑی بڑی باتیں کرنے لگے، بلکہ تب سمجھدار ہوتا ہے جب وہ چھوٹی چھوٹی باتیں سمجھنے لگے۔ بد کردار دوسروں کے کردار کو اور بے ایمان دوسروں کے ایمان کو ہمیشہ شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ کسی کو حقیر اور کمزور نہ سمجھو، کیونکہ راستے میں چھوٹا سا ایک پتھر بھی آپ کو منہ کے بل گرا سکتا ہے۔ کبھی کسی کو یہ مت کہو کہ تم مجھے یاد رکھنا، تم اگر یاد رکھنے کے قابل ہوئے تو یقیناً یاد رہ جاؤ گے۔ جب کسی کے سچے دل سے فکر کرنے لگو، اسی وقت وہ اپنی اوقات دکھا دیتا ہے۔ وقت بدلنے کا نہیں، لوگوں کے بدلنے کا افسوس ہوتا ہے۔ کسی برے آدمی کے ساتھ تصویر بنا کے اس کے ساتھ اپنا تعلق ظاہر کر کے خوش ہونا بھی ذہنی غلامی کی ایک قسم کی جو کی گئی آج کل عام سی بات ہے۔ کسی کی راہ میں کانٹے بچھانے والے کیا یہ نہیں جانتے کسی کے پیروں سے رسنے والا خون کل ان کی قسمت کے ورق کو سیاہ کر سکتا ہے۔ اللہ کے یہاں ہر چیز کا حساب ہوگا۔ آپ ہر دشمن کو راضی کر سکتے ہیں، لیکن حاسد کو راضی کرنے کی ایک ہی صورت ہے کہ آپ خود تباہ ہو جائیں۔ جو شخص آپ کی کردار و اخلاق سے بغض رکھے، اسے تلوار سے نہیں، صبر سے سزا دیں۔ وہ انسان دکھ کے ویرانے سے کبھی نہیں نکل سکتا، اس نے اپنی خوشی کے لیے کسی کی جھولی میں دکھ بھرے ہوں۔ اگر آپ کی آنکھ خوبصورت ہے تو آپ کو دنیا اچھی لگے گی، لیکن اگر آپ کی زبان پیاری ہے تو آپ دنیا کو اچھے لگو گے۔ کبھی کسی کو یہ مت کہو کہ تم مجھے یاد رکھنا، تم اگر یاد رکھنے کے قابل ہوئے تو یقیناً یاد رہ جاؤ گے۔ زندگی ایسے جیو کہ کوئی ہنسے تو تمہاری وجہ سے ہنسے، اور کوئی روئے تو تمہارے لیے روئے، تمہاری وجہ سے نہیں۔ ناکامی یہ نہیں کہ آپ جائیں، بلکہ ناکامی یہ ہے کہ آپ دوبارہ اٹھنے سے انکار کر دیں۔ تو عزیزوں، آج کی میری ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی؟ کمنٹ کر کے بتائیے گا ضرور۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، ٹیک کیئر، لو یو آل۔